तपती धूप का इख्तिताम, ठंडी बारिश का प्याम, लाहौर फिर हुआ खुशहाल। प्री मानसून ने कर दिया कमाल। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश। ठंडी हवा चलने से गर्मी का जोर टूट गया। गर्मी से सताए शहरियों के चेहरे खिल उठे। महकमा मौसमियात की आइंदा 24 घंटे तक वक्फे से बादल बरसने की पेशगोई। लाहौर समेत पंजाब भर में प्री मानसून बारिशों का आगाज। वजीर आला की हिदायत पर पीडीएमए का ज़िलाई इंतजामिया को अलर्ट जारी। शहरियों को बारिश में गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज की हिदायत कर दी। कहा कि बिजली की गिरज चमक और तूफानी सूरत हाल में खुले आसमान तले हरगिज न जाए। वजीर आला मरियम नवाज की हिदायत पर वासा लाहौर इन एक्शन। वाइस चेयरमैन वासा चौधरी शहबाज अहमद का मुख्तलिफ डिस्पोजल स्टेशंस का दौरा। डीएमटी वासा अब्दुल लतीफ़ भी हमरा थे। चौधरी शहबाज अहमद ने कहा कि तमाम डिस्पोजल स्टेशंस पर मशीनरी मुकम्मल फाल रखे। मानसून इंतजामात में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बारिश की बूंदें लेस्को के तरसीली निज़ाम पर बिजली बंद कर गिरी। शहर में बारिश से बिजली का तरसीली निज़ाम मुतासिर। लेस्को के 120 से ज़ायद फीडर्स ट्रिप कर गए। शहर के मुतअद्दिद इलाकों में बिजली बंद होने से शहरी परेशान, मामलाते ज़िंदगी मुतासिर। लेस्को टीमें बिजली की बहाली में मसरूफ। वज़ीर आला पंजाब का आवाम के तहफ़्फ़ुज़ और आसान फराहम करने का अज़्म। महकमा दाखिला में डायरेक्टोरेट ऑफ मॉनिटरिंग सेल कायम कर दिया। वज़ीर आला मरियम नवाज का कहना है अवामी शिकायत के आज़ाले में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कैदियों के कानूनी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएंगे। अमेरिका का ईरान पर हमला बदतरीन जहरियत और आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। साबिक वफाकी वजीर ख्वाजा साद रफ़ीक का कहना है कि अमेरिका सहूनी कंट्रोल्ड रियासत बन चुका है। बहादुर ईरानी कौम कभी हार नहीं मानेगी। माजी की तरह अमेरिका ये जंग भी बुरी तरह हारेगा। जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान का आला सतही इजलास। सदर जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान डॉक्टर अलामा हशाम इलाही ज़हीर खुसूसी तौर पर शरीक हुए। कहा कि ईरानी जौहरी तनसीबात पर हमला आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। ईरान अपनी सालमियत और आवाम की दिफा के लिए तमाम इख्तियारात महफूज रखता है। जमात इस्लामी का ईरान पर अमरीकी हमले के खिलाफ आज यौम एहतजाज का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी हाफिज निमर रहमान ने कहा कि अमेरिका ने जंग फौरी बंद न की तो एहतजाजी तहरीक को मजीद मुनज़्ज़म किया जाएगा। अमीर जमात इस्लामी ने तमाम जिम्मेदारों को हिदायत जारी कर दी। कार मालिकान के लिए एक और मुश्किल। पेट्रोलियम मसनूआत में कार्बन लेवी के साथ गाड़ियों पर भी लेवी टैक्स की तैयारियां मुकम्मल। हुकूमत ने गाड़ियों पर सेल्स टैक्स की शरह 18% कर दी। पेट्रोलियम मसनूआत पर 2.5% कार्बन लेवी लगाई गई। 1300 सीसी से ऊपर की गाड़ियों पर 1 से 3% कार्बन लेवी लगाई जाएगी। फलों का जायका कड़वा, सब्जियों का हाल मुरझाया। गिरा फरोश माफिया ज़िले इंतजामिया के काबू में न आया। लीमू, अदरक, लहसुन, मटर और अरवी की कीमत आसमान से बातें करने लगी। सेब, केला, अनार और अंगूर भी आवाम की पहुंच से दूर। कुछ साख्ता महंगाई से आवाम परेशान। पोल्ट्री मसनूआत की कीमत में उतार चढ़ाव। ब्रायलर गोश्त 29 रुपये मजीद सस्ता। नई कीमत 374 रुपये किलो हो गई। मार्केट में फार्मी अंडों की कीमत 244 रुपये दर्जन पर बरकरार। अंडों की पेटी 7,200 रुपये में दस्तयाब। पंजाब फूड अथॉरिटी का सेहत दुश्मन अनासर के खिलाफ घेरा तंग। फूड सेफ्टी टीमों की शहर के दाखिली रास्तों पर नाकाबंदी। 1480 किलो मुजरे सेहत मुर्गियां और 180 किलो गोश्त तलब कर दिया। डीजी फूड अथॉरिटी आसिम जावेद की क्रैकडाउन में मजीद तेजी की हिदायत। मेहनत रंग लाई, इनाम भी समेट लाई। ईद कुर्बान पर मसाली सफाई इंतजामात पर सैनिटरी हीरोज में इनामी रकम तकसीम। वाहगा टाउन में सैनिटरी वर्कर्स में 10,000 रुपये फीकस तकसीम करने की तकरीब। सूबाई वजीर सोशल वेलफेयर सुहेल शौकत भट्ट बतौर मेहमान खसूसी शरीक हुए। कहा कि ईद कुर्बान पर मसाली सफाई इंतजामात पर अपने हीरोज को सलाम पेश करते हैं।
لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام پر عمل درآمد تیزی سے جاری. ڈپٹی کمشنر لاہور کی زیر صدارت ڈیولپمنٹ پروگرام کا جائزہ اجلاس. سید موسیٰ رضا نے کہا کہ واسا سیوریج اور واٹر سپلائی کے ترقیاتی کام جلد مکمل کرے, تجاوزات فی الفور ختم کی جائیں. چیئرمین کابینہ کمیٹی امن و امان خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت اجلاس. محرم الحرام کے حوالے سے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا. 76 شعلہ بیاں ذاکرین کی ضلع بندی اور 71 کی زبان بندی کے احکامات جاری. خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ اتحاد بین المسلمین کے لیے علم کا کردار انتہائی اہم ہے. محرم الحرام کی مبارکہ ایام میں امن اور ہم آہنگی کو یقینی بنائے. کوئی شخص مساجد, مجالس اور امام بارگاہوں میں نفرت انگیز تقاریر نہیں کرے گا. کل مسالک علماء بورڈ کا محرم کے حوالے سے 15 نکات پر ضابطہ اخلاق جاری. ایس پی سول لائنز چودھری اثر علی سے امن کمیٹی کے ممبران کی ملاقات ہوئی. محرم الحرام میں امن و امان کو برقرار اور سیکیورٹی امور پر تبادلہ خیال ہوا. ایس پی سول لائنز نے کہا کہ محرم الحرام میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے جائیں. علماء کرام امن و امان کو برقرار رکھنے میں اپنا کردار ادا کریں. موبائلز اسکواڈ کی شہر کے داخلی اور خارجی راستوں پر کڑی نظر. موبائلز اسکواڈ نے 72 گھنٹے میں 16 اشتہاری اور 15 عدالتی مفرور دھر لیے. کالے شیشے اور نیلی بتی والی 337 گاڑیوں کے خلاف کارروائیاں. مختلف ناکوں پر 3700 افراد کا ریکارڈ چیک کیا. پنجاب پولیس ٹریفک قوانین پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے کوشاں. 24 گھنٹے میں 26,489 لائسنس جاری کیے گئے. ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر 40,593 چالان کیے گئے. 2 کروڑ 40 لاکھ روپے جرمانہ بھی کیا گیا. قومی ہاکی ٹیم نیشنز ہاکی کپ میں شرکت کے بعد وطن واپس پہنچ گئی. پاکستان ہاکی فیڈریشن کے عہدیداروں نے لاہور ایئرپورٹ پر استقبال کیا. کھلاڑیوں کی فیملیز اور مداح بھی ایئرپورٹ پر موجود تھے. قومی ٹیم نیشنز ہاکی کپ میں رنر اپ رہی. اکتیسویں نیشنل کراٹے چیمپئن شپ بریگیڈیئر ظفر محمود عباسی بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے. مردوں میں آرمی اور خواتین میں واپڈا نے ٹائٹل جیت لیا. مردوں میں آرمی نے 8 گولڈ 1 سلور میڈل کے ساتھ پہلی پوزیشن اپنے نام کی. پنجاب اور کے پی کے مشترکہ طور پر رنر اپ قرار پائے. واپڈا کی تیسری پوزیشن رہی. بریگیڈیئر ظفر محمود عباسی نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے. چیس فیڈریشن کے سینئر نائب صدر کے انتخاب کے لیے شیڈول کا اعلان. فیڈریشن کے انتخابات پی ایس پی آئین اور اسپورٹس پالیسی کے تحت 7 جولائی کو ہوں گے. امیدواروں کے کاغذات نامزدگی 26 جون تک جمع کرائے جا سکتے ہیں. اور باغوں کے شہر پر کالی گھٹاؤں کا بسیرا. ٹھنڈی ہوا چلنے سے گرمی اور حبس کا زور ٹوٹ گیا. شہریوں کی بڑی تعداد نے تفریحی مقامات اور چڑیا گھر کا رخ کیا. بچے اپنے من پسند جانور دیکھ کر محظوظ ہوئے. کسی کو بندر کی شرارتیں بھائی تو کسی نے ریچھ کو پسند کیا. چڑیا گھر کی سیر کے لیے آنے والی فیملیز کا کہنا تھا کہ موسم بہتر ہوا تو سوچا بچوں کو سیر و تفریح کرائی جائے.